बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उसैर हूँ। नाज़रीन, आज 17 दिसंबर 2024 मंगल का दिन और हुकूमत ताकतवर जो है वो एक बहुत बड़ा ब्लंडर कर चुकी हैं, बहुत बड़ा भूचाल आया है इस मुल्क की सियासत के अंदर। मैं आपको बहुत पहले से बता रहा था कि डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो 20 जनवरी को ओहदे का हल्फ उठाएंगे, तो उसके फौरी बाद आप सूरत हाल को यकसर तौर पर तब्दील होता हुआ देखेंगे। लेकिन क्या पता था कि सूरत-ए-हाल इतनी जल्दी तब्दील हो जाएगी कि किसी को शायद इसका अंदाजा नहीं था। अब सबके पांव से जमीन निकल चुकी है और इस वक्त बैठ के जारी है कि अब किया तो किया क्या जाए। जनाब डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से बाज़ाब्ता तौर पर इमरान खान की रिहाई का हुक्मनामा जो है वो जनाब जारी कर दिया गया है और ये नाकाबिले यकीन ऑर्डर जो इस वक्त सामने आया है उसने सबकी धज्जियां बखेर कर रख दी हैं। जो हुक्मनामा जारी हुआ, जो चीजें चल रही हैं, वो तमाम तफसीलात तो मैंने आपके सामने रखनी है, लेकिन वहीं पर 4 ताकतवर जर्नैलों ने भी इस बाजी को पलट कर रख दिया है। वो कौन से जर्नैल हैं, क्या वो कोशिशें कर रहे हैं, क्या अंदर खाती चीजें चल रही हैं, उस हवाले से कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं वो आपके सामने रखनी है। और फिर तीसरी खबर पर हम बात करेंगे, कप्तान की नई कॉल। अब की बार एहतजाज वाली कॉल नहीं होगी, अब की बार जश्न वाली कॉल होगी। जश्न जो है वो करने की तैयारियां शुरू हो गई हैं। ये मामला क्या है, इस हवाले से कुछ अहम तरीन तफसीलात हैं वो आपके सामने रखूंगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, जो डोनाल्ड ट्रंप वाली खबर है उस पर आने से पहले मैं आपको 4 ताकतवर जर्नैलों की खबर जो है वो सबसे पहले दे देता हूं कि इस वक्त मामला क्या है। देखिए जनाब, ये तो बात अगर आप ये कह दें कि इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट एक दूसरे के आमने सामने है, तो ये शायद कहना गलत होता है, क्योंकि अंदर खाते भी चीजें कुछ इस तरह की होती हैं, राय तब्दील होती है। अगर मेरी राय इमरान खान के हक में है तो किसी और की राय इमरान खान के मुखालिफ हो सकती है। तो यही इसी तरह से इदारे के मैकेनिज्म होता है कि इदारे के अंदर भी हर शख्स की अपनी अपनी राय होती है। वो अपने बिहाफ पर उसकी कोशिशें करता है कि कहीं ना कहीं मामला को सेटल डाउन किया जाए। तो इसी तरह से जनाब 4 जर्नैल जो हैं वो अपनी कोशिश कर रहे हैं कि ये जो मामला है उसको मुकम्मल तौर पर ठीक किया जाए। और जो ये लड़ाई चल रही है, जो ये नफरत की फिजा है, जो एक दो शख्सियात आपस में एक दूसरे के गुत्थम गुत्था हैं, इनकी लड़ाई को खत्म किया जाए। अब फैसल वाडा एक जानिब कह रहे हैं कि मैं कोशिशें कर रहा हूं, आने वाले दिनों के अंदर आप देखेंगे कि जुमहूरी तौर पर मामला को हल कर लिया जाएगा पीटीआई और एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान। और वहीं पर ये 4 ताकतवर जर्नैल हैं, जिसमें जनरल खालिद नईम लोधी साहब हैं, जनरल तारिक साहब हैं, जनरल खालिद साहब हैं और जनरल यासीन, ये रिटायर्ड जर्नैल हैं और ये अपने एंड पर बहुत कोशिशें कर रहे हैं। सबसे ज्यादा कोशिश जनरल खालिद नईम लोधी साहब की है, जो डायरेक्टली आर्मी चीफ साहब से भी कुछ ना कुछ राब्ते करते हैं, इमरान खान के करीब भी रह चुके हैं और सेक्रेटरी दिफा भी रह चुके हैं साहब का। तो बहुत अहम कोशिशें जो हैं वो अंदर खाते भी जा रही हैं कि किसी ना किसी तरीके से जो ये लड़ाई चल रही है, जो ये सूरत हाल मुकम्मल तौर पर खराब है, इसको खत्म किया जाए। और ये मुल्क के लिए अच्छा हो सकता है कि क्योंकि इस वक्त फौज को और अवाम को एक दूसरे के आमने सामने लाने की साजिश ये नून लीग की हुकूमत कर रही है। आपने सानिया 26 नवंबर को देख लिया कि 245 लगाकर आपने क्या किया, आपने अवाम पर सीधी गोलियां चलवा दी, आपने लोगों को शहीद कर दिया। और ये आप सानिया मॉडल टाउन से बहुत बड़ा सानी है। सानिया मॉडल टाउन में क्या हुआ था कि उस वक्त के जो चीफ मिनिस्टर थे पंजाब के वो शहबाज शरीफ थे, और अब जो सानिया हुआ उसमें भी चीफ मुल्क के प्राइम मिनिस्टर कौन है, वो शहबाज शरीफ है। आप इस सारी सूरत हाल से अंदाजा लगा सकते हैं कि जनाब ऑल इज नॉट वेल। अब मैं आपको बताना चाहता हूं कि 4 ताकतवर जर्नैल तो अपने तौर पर कोशिशें कर रहे हैं, लेकिन वहीं पर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से भी जनाब रिहाई का हुक्मनामा जारी हुआ है और नाकाबिल यकीन ऑर्डर। जनाब रिचर्ड गरनल जो हैं उनको डोनाल्ड ट्रंप ने अपना नुमाइंदा खुसूसी स्पेशल मिशन इस पूरे खत्ते में तैनात किया। उसके बाद मैंने आपको बताया था कि ये बहुत बड़ी तब्दीली होगी, और अगर रिचर्ड गरनल जो उनको ये तैनात कर देते हैं, ये खबर मैंने ब्रेक की थी अपने यूट्यूब चैनल से, अगर आप देख सके, और उसके 2 दिन के बाद ये खबर सामने आ गई। और जब रिचर्ड गरनल को यहाँ पर लगाया तो इसका मतलब ये हुआ कि जब उन्होंने ट्वीट्स की इमरान खान के लिए 25 नवंबर को जो ये सानिया हुआ, जो डी चौक पर एहतजाज हुआ, उन्होंने कहा कि रिलीज इमरान खान। और फिर रिचर्ड गरनल की तैनाती के ऊपर जियो न्यूज ने खबर दी कि डोनाल्ड ट्रंप ने हम जिन्स प्रस्त रिचर्ड गरनल को अपना खुसूसी एलची मुकर्रर कर दिया है। जियो न्यूज ने जब ये खबर लगाई तो उसके फौरी बाद रिचर्ड गरनल ने इसके ऊपर रीट्वीट किया और कहा कि आई विल से इट अगेन, मैं ये दोबारा कहूंगा। जियो न्यूज को मेंशन किया और लिखा फ्री इमरान खान। पहले कहते थे रिलीज इमरान खान,
اب انہوں نے کہا کہ فری عمران خان. یہ آپ اندازہ کریں یہ ایک پہلا باقاعدہ میسج ہے اور رچرڈ گرنل کی جانب سے کہ عمران خان کو آزاد کیا جائے. اور یہ خصوصی نمائندہ خصوصی ہے, بلنڈر ہو گیا ہے, اور اتنا بڑا بلنڈر جیو نیوز نے کیا ہے کہ انہوں نے پورے کے پورے بیانیے کو اڑا کر رکھ دیا ہے, اور خود جا کے یعنی کہ اڑتا تیر دیا ہے جناب انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو. جیو نیوز نے اڑتا تیر دے دیا ہے کہ آپ چاہتے تھے کہ عمران خان کو تو لمبے عرصے کے لیے جیل کے اندر رکھا جائے, رچرڈ گرنل کی تعیناتی کے اوپر آپ اس کو کنٹروورشل بنانے کی کوشش کر رہے تھے, جیسے آپ نے عمران خان کی زندگی کو کنٹروورشل بنایا, آپ نے عدت نکاح کیس کر دیا, آپ نے جناب سیتا وائٹ سکینڈل نکال دیا, آپ نے کہا کہ ریحام خان سے آپ نے کتاب لکھوا دی, آپ نے جناب جو جمائمہ ہے اس کے خلاف کریکٹر اسیسینیشن کی کیمپین چلوا دی, پھر بشرا بی بی کے خلاف آپ نے کیمپین چلوا دی, عمران خان کے خلاف آپ نے کیمپین چلوائی. اس کا حاصل وصول کیا ہوا؟ صفر. آپ کو کچھ نہیں ملا. اب آپ کو کچھ نہیں ملا تو آپ ڈونلڈ ٹرمپ کے خوف میں آ کر کے آپ رچرڈ گرنل آ گئے ہیں اور یہ کچھ نہ کچھ بڑا کر دیں گے, تو آپ نے اس خوف میں آ کر میڈیا کیمپین چلوانا شروع کر دی. اور پھر اس کے بعد ہوا یہ کہ جناب جیو نیوز کو وہ ٹویٹ کو وہ خبر کو تبدیل کرنا پڑا. پھر انہوں نے کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے رچرڈ گرنل کو اپنا خصوصی ایلچی مقرر کر دیا. پہلے ہم جنس پرس کی انہوں نے ہیڈ لائن لگائی, اس کو ختم کر کے فوری طور پر اس کو ایڈٹ کیا گیا. اس سے نظر آتا ہے یا ظاہر ہے جو رچرڈ گرنل ہیں وہ انٹیلیجنس چیف بھی رہ چکے ہیں, وہ کوئی عام شخص نہیں ہے, اور ان کی تعیناتی بہت امپورٹنٹ ہے. وہ جانتے ہیں کہ جیو نیوز نے جو خبر دی ہے وہ ان کے مالکوں کو کہنے کے اوپر دی. تو اس کے بعد صورتحال یکساں طور پر تبدیل ہو گئی ہے کہ اب یہ آپ اندازہ یہ کر سکتے ہیں کہ ایک بار پھر سے انہوں نے رہائی کا مطالبہ کیا ہے, اور ان کی تعیناتی کے بعد کیا صورتحال ہوگی. کیا آپ عمران خان کو جو ہے جیل کے اندر رکھ سکیں گے؟ ڈونلڈ ٹرمپ کی کچن کیبنٹ کا ممبر ہے, انتہائی قریبی ساتھی ہیں ان کے, انتہائی قریبی ترین ساتھی ہیں. میں اتنا آپ کو بتا رہا ہوں, جب وہ آئیں گے تو پھر صورتحال آپ کے سامنے ہو سکتی ہے کہ اب عمران خان کے ساتھ آپ کو بیٹھنا پڑے گا, ورنہ جناب وہ آ رہا ہے, باہر آ رہا ہے, اور ڈنکی کی چوٹ پر جو ہے وہ واپس آ رہا ہے. اب دوسری جانب جناب کپتان جو ہے وہ بھی اس کے لیے جشن کی تیاریاں شروع ہو گئی ہیں. جناب وہ خبر بھی آپ کو دے دیتا ہوں. محمود خان اچکزئی صاحب جو ہیں انہوں نے کہا کہ تمام اضلاع نے تحریک شروع کرنے والے ہیں. اب ظاہر ہے یہ اپوزیشن اتحاد کے جو ہیں وہ جناب سربراہ ہیں, اور انہوں نے کہا کہ اس حکومت کو عوامی طاقت سے گرائیں گے, ہمیں مجبور نہ کریں, ڈائیلاگ ہونے چاہیے, مذاکرات مسائل کے خاتمے کے لیے ہونے چاہیے, جتنی جلدی ہو یہ اسمبلی ختم کر کے نئے انتخابات کروائے جائیں. اور محمود خان اچکزئی نے عمران خان کو جو ہے وہ مشورہ بھی دیا کہ جناب آپ تھوڑے دنوں کے لیے سول نافرمانی کی تحریک کو مؤخر کر دیں, اور اس کا فائدہ ہے کہ جناب آپ یہ کریں گے تو مذاکرات کے لیے چیزیں آگے چلی جائیں گی. اب 7 دنوں کا وقت خان صاحب نے الٹیمیٹم دے دیا کہ اس کے بعد پھر ہم سول نافرمانی کی تحریک شروع کر دیں گے. اور پھر جناب محمود خان اچکزئی نے یہ بھی کہا کہ پی ٹی آئی اور حکومت دونوں سے ناراض ہوں. کرم نے 150 لوگ مرے لیکن کسی نے پرواہ نہیں کی. کرم میں ایک وفد جائے اور اظہار یکجہتی کا اظہار کرے. آج پی ٹی آئی کے ساتھ ہمدردی کی قرارداد آنی چاہیے. آج بھی وقت ہے کہ 2 نمبر وزیر اعظم کو کہہ دیں کہ اس طرح نہیں چلے گا, ہمیں مجبور جو ہیں وہ نہ کریں. انہوں نے کہا کہ اس اسمبلی کے سامنے لوگوں پر گولیاں برسائیں گی, سر میں گولیاں ماری گئیں. فلور آف دا ہاؤس پر کھڑے ہو کر جناب جب وہ یہ بات کر رہے تھے, آپ اندازہ کریں کہ سر پر گولیاں ماری گئیں. یہ ایک ممبر آف نیشنل اسمبلی بات کر رہا ہے, کوئی عام شخصیت بات نہیں کر رہی. اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کے سروں پر گولیاں ماری گئی ہیں, اور پھر یہ اتنی خطرناک صورتحال کی جس کے بعد یہ اسٹیبلشمنٹ اس کا بوجھ اٹھانے سے قاصر ہے, حکومت بوجھ اٹھانے سے قاصر ہے. یہ چیزیں جو ہیں وہ آپ کے سامنے جناب آ رہی ہیں. اور پھر رؤف حسن صاحب نے کہا کہ حکومت اس وقت نہیں چل رہی, بس تھوڑا وقت اور گزرنے دو, یہ حکومت خود گر جائے گی. حکومت کے IMF, ورلڈ بینک یا دیگر بیرونی آرگنائزیشنز کے ساتھ معاملات آگے نہیں بڑھ رہے. پاکستان تحریک نے پہلی بار ورلڈ بینک نے $500 ملین کا قرض نہیں دیا ہے, تو لہٰذا یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب حکومت اپنے زور پر ہی گر جائے گی. تو یہ جشن کی تیاریاں اگر آپ یہ کہہ لیں کہ شروع ہو گئی ہیں, کہ تحریک ادھر سے شروع ہوگی, اور وہی تحریک جب شروع ہوگی اسٹریٹ پاور کے طور پر عمران خان کی رہائی کا اعلان ہوتا ہے, تو ڈیفینیٹلی پھر لاکھوں لوگوں کا سمندر اڈیالہ جیل کا رخ کرے گا. اور آپ صورتحال کو دیکھ سکتے ہیں, ڈاٹس کنیکٹ کریں کہ رچرڈ گرنل کی جو دوبارہ سے ٹویٹ ہے فری عمران خان کی جیو نیوز کی ہیڈ لائن کے اوپر, اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں کے اندر سیاسی منظرنامہ کیا ہو سکتا ہے. تو یہ تمام تر تفصیلات ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا, اور اس ترنگا پر لازمی ہے لکھنے لانے کے بعد. پاکستان زندہ باد.